नाज़रीन आदाब खबरन हुंद बुलेटिन आरिफ हुसैन कादरी हाजिर गोड़ खास खबरन पे नजर दुरुस्त दुनिया मज 67 लाख नफर कोरोना लागदार जम्मू कश्मीर मज मजीद 3 बेमार फोत जम्मू कश्मीर के सरकारी दफ्तरन मज मामूल कामकार मुकम्मल पे बहाल दफ्तरन मज मुलजिमन हज हाजिरी इत्मीनान बख्श भारत चीनस दरमियान फौजी अफसरन हंद सोथरिच कथ बात अकन एहसासन हुंद ख्याल थवनस पर सपुद इत्तिफाक तो कमलन हज बजट जरिए पैदावारस वथबो दिन बापत सदरी जमहूरिया सद तरफ दोन ऑर्डिनेंसन मंजूरी वन खबर तफसील सान मरकजी सरकार वोन आज मुल्कस मज कोविड-19 के बेमारन हज शफायाबी हुंद शरह 38.2% ताम वोतमुत कोरोना निश बलेमचन नफरन हुंद कुल तादाद 1,14,63 सपुदमुत पतम 24 घंटन दौरान 4,610 बेमार बलिमत सेहत खानदानी बहबूद वजारत वोनमुत मुल्कस मज अथ वक्त दौरान कोविड-19 के लागदार नफरन हंद 9,867 नई मामले ब्रोह कुन आमत ये पत मुल्कस मज कोरोना के लागदार नफरन हुंद तादाद 2,76,657 ताम वोतमुत आज ब्रोह कुन आमद मामले वनस ताम अकिस दोहस मज लागदार बेमारन हुंद सारवी खुद बोड़ तादाद दौरान पतम 4 घंटन मज 294 बेमार फोत सपदमत यम किन मुल्कस मज वनस ताम मरन वाले हुंद तादाद 6,632 ताम वोतमुत यमुक शरह 2.8% आ दौरान दुरुस्त दुनिया मज कोरोना वायरस सत मुतासर मामलन हुंद तादाद 67 लाख ताम वोतमुत ये 3,94,000 मरीज फोत सपदमत ताहम इत्मीनान कथ सेहत याबी हुंद शरह फोत सपदन की शरह खुद ज्यादा जम्मू कश्मीर मज कोरोना वायरस मजीद 3 बेमार फोत सपदमत तो इत पे अमे वबा सत मरन वाले हुंद कुल तादाद 39 ताम वोतमुत तफसील मुताबिक सपोदा CD हस्पताल श्रीनगर शुपियन रोजन वोल सप्तवोर नफर फोत युस अज शुपियन जिला हस्पताल पे CD हस्पताल द्रोगजन रेफर करने आमुत आ दौरान सपद गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज जमे दाखिल करने आमुत 62 वरी जन आज फोत यह जन मीरान साहब इलाक सलुक थवान तो यह कह दह ब्रोह हस्पताल मज दाखिल करने आमुत ये तमिस कोरोना टेस्ट मुस्बत आमुत यपर SMHS हस्पताल श्रीनगर तह दाखिल हंदवार तलुक थवन वोल 170 मरीज फोत सपदमुत यह आज सुबह हस्पताल मज दाखिल करने आमुत तो अमिस टेस्ट पॉजिटिव आमुत दुरुस्त मुल्कस मज वोत लॉकडाउन 4 मरहल 31 मई अंद ताहम श्रीनगर सान वादी हिंदन तमाम जिलन मज 8 जूनस ताम बनशे जारी थवन किस फैसलस पे अमल जारी आज तह रूद वादी हिंदन ज्यादातर इलाकन मज बाजार बंद ये ट्रांसपोर्ट सड़क पे गब रूद श्रीनगरस मज योदवे जन तिजारती सरगर्मियों अलाव बाजार बंद रूद ताहम लक्ष्य प्राइवेट गाड़ी पकान हुपर रोज अनंतनाग आज बंशन पे बराबर अमल जारी तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट रोज सड़कों पे गब अनंतनाग कस्बा अलाव जिले के दमिन इलाकन मज मुख्तलिफ सड़कन पे ठहर खड़ा करना आमुत तो लुकन तह हट मुट फेरन थोनुक इजाजत दिन वरमल जिले मज गई बंशन हंद यथी मंजर द्रट ये तिजारती सरगर्मियन सत पब्लिक ट्रांसपोर्ट युन गसन मोतल रूद वरमल कस्बा अलाव अत दमिन इलाकन मज मुख्तलिफ सड़कन पे रुकावट खड़ा करना आमच ये जन इंतजामिया कन हिदायतन पे अमल करान लुकन हंद दोहदिश मामलात मुतासर रूद दौरान तिबी महरव लुक खबरदार करान वोनमुत बंशन मज नरमी करने पत कुन किस्म के गशर वर्ताव हेकन खतरनाक नतीजे नीरित महरव हुंद वन योदवे जन इंतजामिया तरफ जारी करने आमचन हिदायतन पे पूर पे अमल यह करने तेल हे कोविड-19 के मुस्बत मामलन मज दोहदिश बुनियाद पे तादाद 100 ताम वतित हालातन हंज संजीदगी हुंद हवाले दिवान डॉक्टर रऊफ हुसैन राथर यम कम्युनिटी मेडिसन माहिर तो सूबाई कमिश्नर कश्मीर सदस दफ्तरस मज पब्लिक हेल्थ एक्सपर्ट रही काम करान वोनमुत वादी मज तिथ कह इलाके ये वायरस फैलने निशान मिलान तो हरगाह इन इलाकन मज एहतियात वर्ताव यह तेल हे हदस ताम तबाही सपदित जैसा कि आने वाले दिनों में गवर्नमेंट की तरफ से रेस्ट्रिक्शंस में ढील दिए जाने की बात चल रही है ऐसे हालात में वायरस के फैलने का खतरा बहुत बढ़ चुका है तो तमाम लोगों को ये बात जहन नशीन कर लेनी चाहिए कि जो डील रेस्ट्रिक्शंस में दी जा रही है वो डील गवर्नमेंट की तरफ से है ना कि वायरस की तरफ से तो आप ऐसे में क्या करना है जब मजबूरी हो तभी घरों से बाहर निकलना है अननेसेसरीली घरों से बाहर ना निकलें अगर डील भी बाहर हो खासकर जो
بچے ہیں, جو بزرگ لوگ ہیں, ان کو چاہیے کہ گھروں میں ہی رہیں, اور جو لوگ جن کو مجبوری ہے اب گھر سے باہر نکلنے کی, چاہے وہ کوئی ایمرجنسی ہو یا کوئی کام کے لیے نکلے ہوں, ان کو خاص خیال رکھنا ہے کہ ان کو فیس ماسک لگا کے ہی نکلنا ہے. وداؤٹ فیس ماسک کبھی گھر سے باہر نہیں نکلنا چاہیے. دوسری بات یہ کہ جب وہ گھر سے باہر نکلیں تو لوگوں سے ایک دوری بنا کے رکھیں. جو کنجسٹڈ پلیسز ہیں جہاں پہ زیادہ رش ہوگا وہاں پہ نہیں گھسیں, چاہے وہ ورک پلیس ہو چاہے دکان ہو, تو ایک 3 سے 4 فٹ کی دوری بنائے رکھیں, جس کو ہم سوشل ڈسٹینسنگ کہتے ہیں, وہ بہت ہی ضروری ہے. اس کے علاوہ اننیسیسریلی ہاتھ سے چیزوں کو ٹچ نہ کریں, جیسے کوئی ٹیبل ہے یا کوئی دروازہ کھڑکی, جتنا ہو سکے ہاتھوں کو کم استعمال کریں اننیسیسریلی چیزوں کو ٹچ کرنے میں, کیونکہ ایسے ہاتھوں میں وائرس لگنے کا خطرہ رہتا ہے. اور کچھ لوگوں کو عادت رہتی ہے کہ اپنے ہاتھ سے اپنے منہ کو, ناک کو, آنکھوں کو ٹچ کرتے رہتے ہیں, اس سے گریز کرنا ہے. آپ کو دن میں کم سے کم 3-4 بار صابن سے ہاتھ دھونے ضروری ہیں. اب اگر آپ کی ورک پلیس پہ یا آپ باہر ہیں کہیں, وہاں پہ آپ کو یہ پاسبل نہیں ہو رہا ہے, تو اس کنڈیشن میں آپ ایک چھوٹا سا ہینڈ سینیٹائزر ہاتھ میں ساتھ رکھ سکتے ہیں اپنی جیب میں, تو دن میں 4-5 بار وہ استعمال کر سکتے ہیں. جب آپ کام سے واپس گھر آتے ہیں تو اس وقت بہت ضروری ہے کہ آپ صابن سے ہاتھ دھوئیں. بہتر رہے گا کہ اگر آپ اس وقت نہائیں اور جو کپڑے آپ نے لگائے ہیں دن بھر, ان کو آپ ڈٹرجنٹ سوپ سے دھوئیں. خبر بیتے گوڑیے کمرشل وقفہ. وہ ڈاکٹر صاحب ہیں. بھائی صاحب کھانسی اور بخار تھا, سوچا چیک کروا لوں. نوول کورونا وائرس بیماری کو پھیلنے سے روکا جا سکتا ہے. بخار کے ساتھ کھانسی اور چھینک ہونے پر ترنت نزدیکی ہیلتھ کلینک یا کیندر جائیں. اپنی سرکشا کے لیے ہماری مدد کریں. اگر آپ کو کھانسی, بخار یا سانس لینے میں تکلیف ہو تو ترنت نزدیکی سواستھ کیندر جائیں یا ہیلپ لائن نمبر 911123978046 پر سمپرک کریں. ایک سرکٹ ہاؤس. نوول کورونا وائرس بیماری کو پھیلنے سے روکا جا سکتا ہے. کھانستے اور چھینکتے وقت اپنے منہ پر رومال اور ٹیشو رکھ کر اسے پھیلنے سے روک سکتے ہیں. اپنی سرکشا کے لیے ہماری مدد کریں. اگر آپ کو کھانسی, بخار یا سانس لینے میں تکلیف ہو تو ترنت نزدیکی سواستھ کیندر جائیں یا ہیلپ لائن نمبر 911123978046 پر سمپرک کریں. خبرن میں بیت خیر مقدم. جموں کشمیر میں سپد ازکہ پہ سرکار طرف جاری کرنا آمتس حکم نامس پہ عمل کران تمام سرکاری دفترن مز کام کار دوبارہ شروع. ملکس ست وادی مز لاک ڈاؤن کن ان دفترن مز کام کار متاثر سپدمت, تاہم آئی سرکار کے امہ فیصلہ پتہ دفترن مز واریاہ حدس تام ملازم حاضر وچھنے. امہ حوالہ GAD طرف جاری کرنا آمت حکم نامہ مطابق ان دفترن ہندین اعلی افسرن ہدایت دن آمت تم بنوین پنن دفترن مز سرکار طرف جاری کرنا آمتو SOPs مطابق کام کار یقینی. ستی بزرگ ملازمن گوبہ کھور تو تتھین ملازمن یمن کن بیماری کن زیر علاج آسان زیادہ حص ورتانے باپت ون آمت. حکم نامہ مطابق روز تاہم بایو میٹرک حاضری نوین ہدایتن تام معطل. سری نگر ضلع علاوہ آئی وادی ہندین دمن ضلع مز سرکاری دفترن مز ملازمن ہز حاضری وچھنے. دفترن مز ملازمن ہز حاضری ہند حوالہ زانکاری فراہم کران اننت ناگ تو ورمل ضلعوں پہ سانو نمائندہ وونمت زِ اتہ آئی دفتر دوبارہ یلہ گھنک گۄڈنِکہِ دۄہ دفترن مز خاصی وس درس وچھنے. عالمی صحت تنظیم پنن رہنما خطوطن مز وونمت سرکار گژھن پرٛٮ۪تھ شہریس عوٲمی جاین کپرچ ماسک لاگنہ باپت ون یہ COVID-19 خطرہ چھ. پرچار وسیلن خطاب کران وون WHO ڈائریکٹر جنرلن یہ 60 وری کھت زیادہ وٲنٛسہِ نفر یا تِتھ نفر یم گۄڈے کُنہِ مرضس مز ہینہ آمت گژھن یژھن جاین ماسک ہند استعمال کریں. یہ سمٲجی دوری برقرار تھاون یتھ ہیکہ نہٕ. In areas with community transmission, we advise that people aged 60 years or over or those with underlying conditions should wear
a medical mask in situations where physical distancing is not possible. In light of evolving evidence, WHO advises that governments should encourage the general public to wear masks where there is transmission. कोविड रहनुमा खतूतन हज खिलाफ वर्जी हंदिस पादाश मज आवाज कोलगाम में प्राइवेट हस्पताल सील करने तफसील मुताबिक कह ब्रो अत हस्पताल मज अकिस गोबि खोर जन ऑपरेशन करना आमुत ताहम आई यह जनान पत कोरोना वायरस मज हेन लबन हस्पताल मज आय अमिस गोबि खोर जनान हंदिस इलाजस मज SOPs मुबैन पे नजरअंदाज करने ये पत डिप्टी कमिश्नरन यह हस्पताल सील करने हुक्म दित कोरोना वायरस फैलाव रुकावने के गर्ज जारी मुहिम तहत कोर SMC अहलकारों आज श्रीनगर के लाल चौक तो देवन कैतन इलाकन मज छिड़काव करने बापत आय नवी मशीन इस्तेमाल करने जम्मू कश्मीर सरकार लॉकडाउन किन मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सन में दरमाद अलपल 1,62,513 जम्मू कश्मीर बाशिंद वुनिस ताम लखनपुर वत ट्रेनों तो बसों दस जरूरी रहनुमा खतूतन तो SOPs पे सख्ती सान अमल करान वापस अनमत तो अत सिलसिलस मज आय 45 रेल चलावने हिंद डिविजनल कमिश्नर PK पोलियन कश्मीर सूबस मज कोविड-19 वबा सद सपदमत सूरत हालस दरमियान जियोलॉजी माइनिंग महकम किस कामकारस तो वादी मज तमीरी मवाद च दस्तयाबी मुतलक अकिस मीटिंग मज साम मीटिंग मज आव कैंचन अहम मामलन दाव दिन अत मौके पे आय डिविजनल कमिश्नरस जिलवार सोथरिस पे लासन वर तो हॉट एंड वेट मिक्स प्लांटन मुतलक पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन जानकारी दिन बडगाम डिप्टी कमिश्नर शहबाज अहमद मिर्जन बुलाव आज जिले के BDC चेयरपर्सन तो म्यूनिसिपल कमेटियन हंदन सदरन हज मीटिंग यथ अंदर कोविड-19 के फैलाव सद सपदमत सूरत हालस पे ख्याल तबादुल करना आव अत मौके पे वो डिप्टी कमिश्नरन जे कोविड-19 वबा काफी रटने बापत मुश्तबा मरीजन हज निशानदेही करें सठा जरूरी अत मौके पे बगराव तमो BDC चेयरपर्सन 8,500 मास्क भारत तो चीनस दरमियान शिटनियार दूर करने की गर्ज सपज दुश्मन मुल्कन दरमियान फौज के लेफ्टिनेंट जनरल हंद सोथच कतबात भारतीय फौज क्यादत फायर एंड फ्यूरी GOC लेफ्टिनेंट जनरल हरिंदर सिंह करान यन चीनी फौज सरबराही पीपल्स लिबरेशन आर्मी हिंद कॉर्पस कमांडर मेजर जनरल लिन लियन कर कतबात दौरान आई फरीकी तोलुकातन हंद सूरत हालत साम हेन अत मौके पे कोर दरियो अक्संद एहसास तो तोलुकातन हंद ख्याल थवनस पे इत्तेफाक तयासी चतस मीटिंग ब्रोह खर्ज वजारस मज मशरकी एशिया बापत जॉइंट सेक्रेटरी नवीन श्रीवास्तवन रात वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग दस चीन चे खर्ज वजारस मज डायरेक्टर जनरलस सत कतबात कर्मच पाकिस्तान फौजन कर पत्म रात सज दून 1 बजे कठवा जिले किस बैनुल अक़वामी सरहदस पे कैंचन इलाकन मज कुन इश्तियाल वरई गोलबारी पाकिस्तान चे अत बिला जवाज कार्रवाई दित भारतीय फौजन पूर जवाब तो दशवो तरफो रूद गोलबारी हुंद सिलसिल सुबह 3 बजन ताम जारी ताहम छुन अमि गोलबारी सत भारतीय इलाकन मज कुन जानी या माली नुकसान कह इतला नेशनल कॉन्फ्रेंसिंग सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला हजरत बाबा निजामुद्दीन कियानवी रहमतुल्लाह अलैहि हिंदिस सालान वर्सस पे लूकन मुबारक कोरमुत अकिस पैगामस मज तमो वोनमुत यमन वली कामिलन हज तालीम इंसानियत बापत वत हावुक लॉकडाउन के सब दिन वर्ष के सिलसिलस मज बाबा नगरी मज कह तकरीब आ दौरान डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला गुरु अर्जुन देव जी महाराज सद जयंती पे लूकन मुबारक कोरमुत जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी हिंद लीडर गुलाम हसन मीरन सरकार अपील कर्म सो करिन वादी मज आजकल तैयार गिलास तो स्ट्रॉबेरी मेव मुल्क चन देमियन मंडियन ताम वातनावन खतर रेफ्रिजरेटेड वैनन हुंद इंतजाम युथ बाग मालिक बड़ नुकसान निश बचाव यिथ हेकन तमो कोर श्रीनगर किस पइन शहरस मज रोजन वालियन कसबन माली मदद खतर खसूसी पैकेज मंग यमन लॉकडाउन दौरान सठा नुकसान तुलन प्यो आ दौरान PDF चेयरमैन हकीम मोहम्मद यासीन ते लॉकडाउन सत मुतासर बाग मालिकन तो ट्रांसपोर्ट तो मीडिया शोबन सत वाबस्त नफरन बापत माली पैकेज LG इंतजामिया अपील कर्मच पार्लियामेंट मेंबर हसनैन मसूदियन इल्जाम लगोमुत जम्मू कश्मीर इंतजामिया ट्रांसपोर्टरन नस्बत मनफी रवि पानोमुत यम किन अत शोबस सत वाबस्त नफर तिहंद वन फाक कशी पे वतम तमो वो ट्रांसपोर्टर पत्मो 10 रेतो पे हालातन हंद शिकार तमो वादी हंदन ट्रांसपोर्टरन बापत खसूसी पैकेज मुतालबह कोरमुत हसनैन मसूदियन कर सफेद पोश अयालन बिजली फीस माफ करने मंग
پولٹری تجارت سے نفرو وونمت تمن ناجائز منافع خوری ہند بے بنیاد الزام دن اکس بیانس مجھ پولٹری فارم ایسوسیشن ہندو ذمہ دارو وونمت لاک ڈاؤن کن مقامی پولٹری پیداوارس سٹھے اثر پیومت یل زن پولٹری درآمد تر آئی تمو احتجاج کران مطالبہ کورمت حکمن پزن زمینی صورت حالک جائزہ ہن پتہ پولٹری نرخ طے کریں دیہی ترقی محکمک ڈائریکٹر قاضی سرورن ہز آز کولگام کن کینچن علاقن ہند دور کرت ترقیتی کامین ہندس پیش رفت سام تمو تل چھمر نور آبادی ایم ڈی نریگا تحت 12 لچھ روپین ہند لاگت ست تعمیر کرنے آمتس قدرس 10 ڈائریکٹرن کور کامین دوران کووڈ رہنما خطوط عملاونک باند پتہ ہز تمو اکس میٹنگ مز ضلعس مز محکم کس کامہ کارس تسام سری نگر ضلع انتظامیہ کر رات اکس میٹنگ دوران مختلف مذہبی لیڈرن نش لاک ڈاؤنس مز نرمی ورتان کس سلسلس مز تجویز طلب میٹنگ مز آو موجودہ وبا رکاؤن باپت احتیاط بیداری پید کرنے سان مذہبی جائے نو سر یل تراونس پہ سرن سوچنے ڈاک محکمہ جموں کشمیر مز گۄڈنِچہِ لٹہِ ہیڈ پوسٹ آفسن مز پوسٹ بکس سہولتن ہز تجویز تھومت یم سہولت آسن جی پی او سری نگر ہیڈ پوسٹ آفس جمع گاندھی نگر کٹھوا ادھمپور ورمل راجوری لیہ تو اننت ناگ کٮ۪ن دفترن پہ دستیاب ڈل تو نگین جیلو مز کچھ تو گاسہ کڑنچ کام جاری یمن جیلن ہندین مخصوص حصن مز صفائی باپت 15 مئی پہ ونس تام 4,000 کھت زیادہ نفرن ہز خدمت حاصل کرنے آمت تو نومبر 16 تام یمن جیلن مز 65,000 مربع میٹرن مز مضر گاسہ بیترِ کڑنک نشانہ مقرر کرنے آمت ات دوران ہز متعلقہ محکمہ کیو سینئر انجینئرو آز موقع پہ کام ہندس پیش رفت سام چیف میڈیکل افسر سری نگر سند اطلاع مطابق یمو امیدوارو سٹاف نرس لیب ٹیکنیشین تو ایلوپیتھک فارماسسٹ تو آئی ایس ایم فارماسسٹ اسامیو خاطر 16 فروری 2020 سکریننگ کم ریٹن ٹیسٹ دتمت ون تم گھن انٹرویو خاطر 8 جون 2020 صبح 10 بجے چیئرمین ڈسٹرکٹ ہیلتھ سوسائٹی سندس دفتر واقع ڈی سی آفس سری نگر حاضر سپدن کنزر ٹنگ مرگی ہندس ادکو گامس مز گابرے از لوگ تمہ وز یہ تمو اخ حافظ تو تم سن بچہ وچ جموں کشمیر پولیس تو مقامی لوکو رٹ کافی مشقت کرنے پتہ ام سن بچہ یل زن حافظ تت ژج مقامی لوکو دت وائلڈ لائف محکمہ کن اہلکارن الزام تمو لوگ جنس مز گشر صدر جمہوریہ رام ناتھ کووند دیہی معیشت درراونہ تو کمین ہند مدد باپت 2 آرڈیننس نافذ کرمت یمن مز کمین ہندس زرعی پیداوار کس تجارتس مز مدد دنس متعلق آرڈیننس تو نیرف یقینی بنانس پہ سمجھوتہ تو زرعی خدمتن متعلق آرڈیننس 2020 شامل یمن ہند مقصد کمل با اختیار بناون تو تمن تحفظ فراہم کرن یمن دشوین آرڈیننسن مرکزی کابینہ حالے منظوری دسمت یمن آرڈیننسن ہند مدد ست ہیکن کمل پنہ زرعی پیداوار کن رکاوٹ ورائے آزادانہ تجارت کرت ہیکن پنن من پسند خریدار سے سودا کرت ومید ہے بدرواہ بسولی پٹھان کوٹ قومی وتہ یہ گاڑین ہند ین گھنہ باپت یمی ریتنہ یل تراؤن تہ ژ لاک ڈاؤن کن یہ وت بحال کرنے ینس مز مشکل بتھ تاہم بی آر او عملہ تو مشینری کامہ اندر انک یہ وت ین گھنہ باپت بحال کران یہ کت پاو دسمبر 2017 مز مرکزی سرکارن امہ شاہراہ کے متبادل رنگ اکس منصوبس تحت نئی شاہراہ تعمیر کرنس خاص پہ چھتر گالا ٹنل تعمیر کرنس منظوری دسمز یمہ دش بین الاقوامی سرحد پہ دور امہ وتہ ذریعہ کشیر ملکس سہل وتہ دش جوڑنے یت ہیکہ تو ون موسمس متعلق زانکاری موسمیات محکمہ پیشن گوئی مطابق وادی مز پگہ شام تام نبس کم کاس اوبر روزن انمان سری نگر آو آز دک زیادہ کھت زیادہ درجہ حرارت 28 ڈگری سیلسیس یل زن رات ہند کم کھت کم درجہ حرارت 16 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کرنے آو جمع آو آز دک زیادہ کھت زیادہ درجہ حرارت 36 ڈگری سیلسیس تو رات ہند کم کھت کم درجہ حرارت آو 21 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کرنے ہپارہ مظفر آباد آز دک زیادہ کھت زیادہ درجہ حرارت 34 ڈگری سیلسیس تو رات ہند کم کھت کم درجہ حرارت آو 20 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کرنے گلگت آو آز دک زیادہ کھت زیادہ درجہ حرارت 38 ڈگری سیلسیس تو رات ہند کم کھت کم درجہ حرارت آو 15 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کرنے ات ست ووت خبرن ہند یہ بلٹن اند دیو اجازت خدا حافظ.